बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मुस्तफ़ा कमाल। सबसे पहले आपको बताते चले कि इस वक्त जो बलूचिस्तान की सूरत हाल है, वहां पर इंतहाई तशवीशनाक हमें चीज़ें देखने को मिलती है। मिसाल के तौर पर सबसे पहले जो बात है वो मैं आपको बताता चलूँ कि अख्तर मेंगल साहब, जो कि अपना एक काफिला लेकर कोयटा की जानिब रवाना थे, लेकिन उनको लखपास के मुकाम पर रोक दिया गया था। ये जो इनका मार्च था, ये काफिला था, ये तकरीबन 6 से 8 दिनों से लखपास के मुकाम पर मौजूद था। और ये भी याद रखिएगा कि इन पर एक दहशतगर्द हमला भी हो चुका है और इन्होंने ईद भी इन्हीं सड़कों पर गुजारी थी। ये वाज़ह तौर पर है कि इनका जो अख्तर मेंगल साहब का ये जो मार्च था, ये महरंग बलोच की रिहाई के लिए था। अलबत्ता हुकूमत ने इनका मुतालबा तो तस्लीम नहीं किया, लेकिन इनको मना भी किया था कि आप कोयटा की जानिब रवाना मत हो, आप अपना एक मखसूस जगह का इंतखाब करें और वहां पर जाकर आप अपना धरना दें या अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा कर वापस चले जाएं। अलबत्ता अख्तर मेंगल साहब ने अभी तक उनका कोई भी मुतालबा तस्लीम नहीं किया। अभी तक की जो सूरत हाल है वो ये है कि अख्तर मेंगल साहब ने 6 तारीख की डेडलाइन दे रखी थी हुकूमत को कि अगर 6 तारीख तक हमारे मुतालबा तस्लीम नहीं किए जाते, महारंग बलोच को रिहा नहीं किया जाता, तो हम अपना ये जो मार्च है बगैर किसी रुकावट के कोयटा की जानिब रवाना कर देंगे। अब मैं यहाँ पर आपको बताता चलूँ कि इनका जो बुनियादी मकसद था वो ये था कि महारंग बलोच की रिहाई को मुमकिन बनाया जाए, लेकिन अभी तक की जो तफसीलात है वहां पर महारंग बलोच को वहां पर रिहाई नहीं मिली। अलबत्ता समीदीन बलोच को रिहा कर दिया गया था। अब जो यहाँ पर एक तफसीलात है वो मैं आपको बताता चलूं कि यहाँ पर गफ्फार कामबरानी, इनको भी अगवा कर लिया गया है। ये जो बलक बलोच हैं, इनके वालिद थे ये। और आप ये याद रखिए कि बीबो बलोच के भी ये वालिद ही हैं। यहाँ पर ये कहते हैं कि माय फादर गफ्फार कामबरानी हैज बीन अबडक्टेड फ्रॉम कोयटा वाइल माय सिस्टर बीबो बलोच रिमेन्स इन, यानी कि ये जो तमाम तर तफसीलात है कि ये कहते हैं कि जबकि हमारी बहन बीबो बलोच को भी यहाँ पर उनको गिरफ्तार कर लिया गया है, वहां पर हमारा जो वालिद साहब है उसको भी कोयटा से अगवा कर लिया गया है। अब ये जो तफसीलात है, यानी कि ये जो मार्च एक आगाज किया है अख्तर मेंगल साहब ने, ये जो तमाम तर सियासी सूरत हाल कशीदा हुई है बलूचिस्तान में, इसकी एक वजह थी। वो वजह ये थी कि ये जो लापता अफराद है इनको अगवा क्यों किया जाता है। अब इन्हीं के चलते महारंग बलोच ने एहतजाज किया, उनको पकड़ लिया गया, 3 MPO के तहत उनको गिरफ्तार कर लिया गया। अख्तर मेंगल साहब ने कहा जी मैं अब इनकी हिमायत के लिए बाहर निकलूंगा, उनको लखपास के मुकाम पर रोक लिया गया। नवाबजादा गोहराम बलोच ने भी ये जो अख्तर मेंगल साहब का मार्च है इसकी हिमायत का ऐलान किया था, अलबत्ता उनको भी 3 MPO के तहत गिरफ्तार कर लिया गया। अब मामला ये है कि जहां पर सूरत हाल को कंट्रोल किया जाना चाहिए वहां पर तफसीलात ही आती है कि यहाँ पर गफ्फार कमबरानी साहब को भी, जो कि बलोच यकजहती कमेटी के एक अहम रुकन और अहम रहनुमा है, उनको भी कोयटा से अगवा कर लिया गया है। अब ये इल्जामात लगाते हैं पाकिस्तानी गवर्नमेंट पर, इसमें कितनी सदाकत है ये तो आने वाले दिनों में पता चल जाएगा कि क्या उनको 3 MPO के तहत गिरफ्तार किया गया है, किस वजूहात पर उनको गिरफ्तार किया गया है, क्या वो हमारी एजेंसीज के पास भी है या नहीं, ये तमाम तर तफसीलात अभी यहाँ पर क्लियर नहीं हुई। अलबत्ता बात यह है कि ये जो बलोच यकजहती कमेटी के जो अहम रुकन हैं उनको मरहलावार गिरफ्तार किया जा रहा है। अब जो सूरत हाल है वो ये है कि डेडलाइन भी खत्म हो चुकी है, अख्तर मेंगल साहब ने भी अब कोयटा की जानिब रवाना होना है। काफी ज्यादा सियासी जमातें हैं जिन्होंने अख्तर मेंगल साहब के इस इकदाम की हिमायत की है। अगर वो अख्तर मेंगल साहब कोयटा पहुंच जाते हैं तो वहां पर एक काफी बड़ा प्रोग्राम होने की तवक्का की जा सकती है। ये वो तमाम तर सूरत हाल है, देखते हैं क्या मामला किस तरफ बैठते हैं। दूसरी तरफ मैं आपको बताता चलूं, एक बहुत ही अहम खबर निकल कर आई है। ये जो खबर है ये मैं आपको पहले पढ़कर सुना देता हूं। एडवोकेट यूसुफ वाइन, इन्होंने ये खबर दी है। इनका कहना है कि पीटीआई लाहौर के 2 वर्कर्स हसन सज्जाद और मोहम्मद उमर को इमरान खान के स्टिकर्स लगाने के जुर्म में पंजाब पुलिस ने गिरफ्तार करके डकैती के मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया। मुकदमे के मुद्दई ने अदालत में बयान दिया कि ये पीटीआई वर्कर्स हैं, ये वो नहीं जिन्होंने डकैती की थी। यानी कि यहां से आप अंदाजा लगा सकते हैं, जिसके घर में डकैती हुई है, जिसकी डकैती हुई है, वो खुद कह रहा है अदालत में कि ये जो आप नौजवान पकड़ कर लाए हैं इनका तो इससे ताल्लुक ही नहीं, ये तो पीटीआई वर्कर्स हैं। ये सारा जो मामला है ये वहां से शुरू होता है। आपको याद होगा कि अभी कुछ ही हफ्ता पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नौजवान थे उन्होंने एक तहरीक चलाई थी। वो क्या करते थे, जो भी मशहूर शाहराहें थी वहां पर जो बिल बोर्ड लगे होते थे, वहां पर जो बैनर्स लगे होते थे, वहां पर एक स्टिकर लगाया करते थे, मैं वापिस आ रहा हूँ, और साथ इमरान खान साहब की तस्वीर हुआ करती थी। अब खैर ये जो इनका इकदाम था, हो सकता है कि कानूनी तौर पर इसकी भी कोई ना कोई सजा मौजूद हो, लेकिन उसके तहत इनको सजा देने की बजाय इनको इन मामलात में घसीटा जाता है। तो तब फिर ये जो तमाम तर चीजें हैं
یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے زیادہ خطرناک ہو سکتی ہیں۔ ان کو خود اس بات کا جائزہ لینا چاہیے کہ کیا یہ جس نے یہ اقدام کیا ہے کیا اس میں پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت موجود تھی؟ اگر تھی تو ان کو بھی اس کا سزا دینی چاہیے، ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے۔ البتہ مجھے تو اتنی امید نہیں ہے کہ ایسا کوئی اقدام کیا جا سکتا ہے۔ اب ایک طرف تو یہ تمام تر چیزیں ہیں، لیکن دوسری طرف میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے اور پاکستان مسلم لیگ نون ہے، ان دونوں میں ایک بڑا جو ہمیں ایک درار دیکھنے کو ملنے والی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو 6 نہروں کا معاملہ ہے، وہاں پر ایک طرف تو صدر زرداری صاحب نے 2024 میں ہی اس کی حمایت کی تھی، لیکن اب جا کر پاکستان پیپلز پارٹی اس کی مخالفت کرنا شروع ہو چکی ہے، کیونکہ واضح طور پر آپ کو یاد ہوگا کہ سندھ میں کافی زیادہ جماعتیں اس جو 6 نہروں والا معاملہ ہے یہاں پر وہ احتجاج کر رہی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ آگے سندھ میں پانی اتنا کم ہے تو آپ نے یہ کیسے منظور کر لیا؟ حتیٰ کہ صدر زرداری صاحب نے اس کی خود منظوری دی تھی 2024 میں، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کہتی ہے جی ہم اب یہ جو 6 نہریں ہیں یہاں پر ہم نے کوئی منظوری نہیں دی، البتہ ہم اس کے مخالفت ہیں۔ یہاں پر شرجیل میمن صاحب کہتے ہیں سر کٹوا دیں گے، نہروں کے معاملے پر کسی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یہاں پر اس حد تک آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کس حد تک اپنے بیانیے کو پروان چڑھانے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن یہاں پر عظمیٰ بخاری صاحب کا بہت ہی انوکھا ایک جواب آیا ہے۔ وہ کہتے ہیں، عظمیٰ بخاری صاحب کا یہ بیان ہے، وہ آپ دیکھ لیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری نے دعویٰ کیا ہے کہ چولستان کینالز کے منصوبے پر سندھ میں صرف سیاست ہو رہی ہے، منصوبے کی صدر سے منظوری ڈاکومنٹری ہے، اس پر ان کے دستخط موجود ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ عظمیٰ بخاری صاحب واضح طور پر یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ جو تمام تر منصوبہ ہوا ہے یہ ڈاکومنٹری ہے۔ یہاں پر صدر آصف علی زرداری صاحب نے خود اس کی حمایت کی ہے۔ البتہ دوسری جانب جو شرجیل میمن صاحب ہے وہ کہتے ہیں، یہ میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں، جیو نے اس کو رپورٹ کیا ہے۔ دوسری جانب وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے کینالز کی منظوری سے متعلق میٹنگ کے منٹس کو من گھڑت قرار دیتے ہوئے کہا کہ منٹس میں اپرول کا لفظ کہیں نہیں ہے۔ انہوں نے عظمیٰ بخاری کو مخاطب کر کے کہا کہ آپ کے بیان پر افسوس ہوا، کیا آپ کو آئین پڑھنا آتا ہے؟ آپ کو وفاق سے مسئلہ ہے تو گھر پر حل کریں۔ آئین میں کہاں لکھا ہے کہ صدر منظوری دیں گے؟ پیپلز پارٹی کینالز کے مسئلے پر سیاست نہیں کر رہی، یہ پنجاب حکومت کا ایجنڈا ہو سکتا ہے کہ پیپلز پارٹی کا وفاق سے اختلاف ہو۔ یہاں پر 2 سے 3 چیزیں ہیں وہ میں آپ کو باور کرواتا چلوں۔ گزشتہ دنوں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بیان دیا تھا کہ نہ ہم وفاق میں ہیں نہ ہم اپوزیشن میں ہیں، نہ ہم حکومت میں ہیں نہ ہم اپوزیشن میں ہیں، یہ میں آپ کو دکھا بھی دوں گا یہاں پر۔ دوسری جانب اب شرجیل میمن صاحب کہتے ہیں کہ وفاق توڑنے کا یہ جو منصوبہ ہے یہ پنجاب حکومت کا ہو سکتا ہے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی وفاق کو توڑنے کی حمایت نہیں کرتی۔ یہ اس لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ جو 6 کینالز کا منصوبہ ہے یہاں پر پاکستان مسلم لیگ نون یہ کہتی ہے کہ صدر صاحب نے تو خود منظوری دی ہے اس کی، اب ہم کیوں اس کو روکیں؟ اب منظوری جو ہو چکی ہے اب تو یہ چلے گا منصوبہ۔ اب آپ کو تقریباً 3 سے 4 مہینے بعد یاد آ رہا ہے کہ یہ 6 کینالز کا منصوبہ ہم منظور نہیں کرتے۔ یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی بری طرح پھنس چکی ہے اس تمام تر معاملے میں۔ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ دوسری طرف بلوچستان کی صورتحال پر بھی میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ اپنے میزبان مصطفیٰ کمال کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔